दो ही काम और दोनों ही खतरनाक। बहुत कुछ बदल चुका, लेकिन अभी तक ये शख्स अपने दोनों कामों से बाज नहीं आता। 2025 में तो हक खतीब हुसैन अली बादशाह ने तहलका ही मचा दिया, लेकिन इससे खौफ सिर्फ दो किस्म के मखलूक को होता है। पहला काम है ये दम करते हैं जिससे दुनियावी, जिस्मानी और रूहानी बीमारियों, जादू, जिन्नात, शयातीन और इंसान को तकलीफ पहुंचाने वाली तमाम मखलूक और तमाम जादूगरों को तकलीफ होती है। तो दूसरा काम है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खत्म नबूवत का अलम बुलंद करना, जिससे शयातीन इंसानों के उस फितने को तकलीफ होती है जिसका नाम काफ से शुरू होता है, और इस फितने का नाम सोशल मीडिया पर अब नहीं लिया जा सकता। अगर लिया जाए तो आपके कमेंट्स ब्लॉक हो जाते हैं। जी हाँ, आप समझ गए होंगे, इसलिए इस फितने को मुनकरीन खत्म नबूवत और गद्दार खत्म नबूवत कहा जाता है। खत्म नबूवत के गद्दारों और जादूगर दोनों को इन दो कामों से तकलीफ होती है। 2025 में ये तकलीफ इतनी ज्यादा क्यों बढ़ गई, आइए देखते हैं। 22 जनवरी को सीडीए मजदूर यूनियन के ज़ेरे एहतमाम इस्लामाबाद के सेक्टर G7 में ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई, जिसमें इस्लामाबाद के लोगों ने ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे बुलंद किए। 22 जनवरी से खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला शुरू हुआ। इस कॉन्फ्रेंस में जमे गफीर की तादाद में लोग शामिल हुए। इस कॉन्फ्रेंस में हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार ने खुसूसी दम और दुआ फरमाई। G7 के बाद 14 फरवरी बरोज जुमा हम सफर शादी हॉल अटक में ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस हक बादशाह सरकार की ज़ेरे सदारत मुनक्किद की गई, जिसमें जमे गफीर की तादाद में लोगों ने शिरकत की। 14 फरवरी को दुनिया में बेहयाई का आलमी दिन मनाया जाता है, और अपनी रिवायत को बरकरार रखते हुए हक बादशाह सरकार ने यौम हया के सिलसिले में इस कॉन्फ्रेंस की सदारत फरमाई। इस कॉन्फ्रेंस में भी ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे बुलंद होते रहे, और इख्तिताम पर दम और दुआ से हक बादशाह सरकार ने लोगों को फैज़याब किया। अटक के बाद 25 फरवरी बरोज मंगल ईडन मार्की खियाबाने सर सैयद रावलपिंडी में ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस हक बादशाह सरकार की ज़ेरे सदारत मुनक्किद हुई, जिसमें लोगों की तादाद देखकर रश्क आता था। इस कॉन्फ्रेंस में रावलपिंडी के लोगों ने शिरकत की और ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद की सदाओं से ईडन मार्की गूंजती रही। इस कॉन्फ्रेंस में भी हक बादशाह सरकार ने खिताब, दम और दुआ फरमाई। रावलपिंडी के बाद ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंसेस का यह सिलसिला 12 अप्रैल बरोज हफ्ता मीलाद ग्राउंड जब्बी शरीफ जिला खुशाब पहुंचा, जहां लाखों की तादाद में खुशाब और इसकी मुल्हिका इलाकों से लोगों ने शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस में भी हक बादशाह सरकार की आमद पर मोहब्बतों के फूल बरसाए गए, जहां लाखों का यह इज्तिमा ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद की सदाएं बुलंद करता रहा। और इस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर भी हक बादशाह सरकार ने खिताब, दम और दुआ फरमाई। खुशाब के बाद खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंसेस की अगली कड़ी 25 अप्रैल बरोज जुमा पंजाब कॉलेज जीटी रोड जेहलम में मिलती है, जहां जेहलम और इसके मुल्हिका इलाकों से लोग इस कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए, जिन्होंने ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे बुलंद किए। इस कॉन्फ्रेंस में भी हक बादशाह सरकार ने खिताब, दम और दुआ से लोगों को फैज़याब किया। जेहलम के बाद ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंसेस की अगली कड़ी 2 मई बरोज जुमा हयात स्टेडियम जीटी रोड गुजरात में नजर आई, जहां गुजरात की गर्मी भी लोगों के जज्बा ईमानी और खत्म नबूवत पर कामिल ईमान की गर्मी के सामने ठहर न सकी। इस कॉन्फ्रेंस में गुजरात के लोगों ने अपनी अकीदतों के भरपूर इजहार में कोई कसर न छोड़ी। इस कॉन्फ्रेंस में मुनकरीन खत्म नबूवत के खानदान के 6 अफराद ने हक बादशाह सरकार के साथ खातमुन नबिय्यीन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़कर इस्लाम कबूल किया। मुनकरीन खत्म नबूवत के सहूलतकार झूठे मौलवियों और झूठे पीरों को ये काम नजर नहीं आता, और न ही मुनकरीन खत्म नबूवत हमारी नस्लों को जो अपने फितने का निशाना बनाकर अपने साथ शामिल कर रहे हैं वो भी नजर नहीं आता। ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारों से गूंजने वाली इस कॉन्फ्रेंस में भी हक बादशाह सरकार ने अपने खिताब, दम और दुआ से लोगों को सैराब किया। गुजरात से ये सिलसिला पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के मीलाद ग्राउंड G10 इस्लामाबाद पहुंचा, जहां 9 मई को खत्म नबूवत के मुनकिर जहां से आए थे, उस पड़ोसी मुल्क ने अपनी ताकत के नशे में हमारे प्यारे पाकिस्तान की सरहदों पर जंग मुसल्लत करने की कोशिश की। जब दूसरे झूठे पीर और खत्म नबूवत के मुनकिर अपने घरों में छुप कर बैठे थे, तब हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह का ये कलंदर पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के साथ इज़हार यकजहती करते हुए G10 इस्लामाबाद में ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस की सदारत कर रहा था, जहाँ नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा हैदरी और ताज
ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे हमारे जज्बों की शिद्दत में मजीद इजाफा कर रहे थे। इस कॉन्फ्रेंस में भी खिताब, दम और दुआ से हक बादशाह सरकार ने लोगों को फैज़-ए-आब किया। इस्लामाबाद के बाद इकबाल का शहर लाहौर भी इस नारे की गूंज से महरूम न रहा। 14 जून अल-हमरा कॉम्प्लेक्स कज़ाफी स्टेडियम लाहौर में हक बादशाह सरकार तशरीफ ले गए, जहां लाहौर के जिंदा दिल लोगों ने बलावड़ा शरीफ के वली कामिल का अपने रवायती जोशो खरोश के साथ भरपूर इस्तकबाल किया और ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद की सदाएं बुलंद करते हुए अपने अकीदे का सबूत दिया। इस कॉन्फ्रेंस में हक बादशाह सरकार अमन व मोहब्बत और खत्म नबूवत का पैगाम लेकर आए। इतने शहरों के साथ साथ कोटली सतिया की फजाएं कैसे महरूम रह सकती थी। अपने दामन में बलावड़ा शरीफ की वादी को समेटे हुए कोटली सतिया लाहौर के बाद 13 जुलाई बरोज इतवार को अपने उरूज पर नजर आया, जहां मेन बाजार कोटली सतिया में ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में हक बादशाह सरकार ने सदारत फरमाई, जिसमें दीगर सियासी और मजहबी शख्सियात के साथ साथ कोटली सतिया के अवाम ने शिरकत की। इस कॉन्फ्रेंस में हक बादशाह सरकार दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ की जानिब से अमन व मोहब्बत, सब्र व तहम्मुल और अकीदत का पैगाम लेकर आए। इस कॉन्फ्रेंस में दुआ के बाद हक बादशाह सरकार पाकिस्तान जिंदाबाद रैली की क़यादत करते हुए दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ की जानिब रवाना हुए। कोटली सतिया के साथ साथ मलका कोहिसार भी इन सदाओं को बुलंद करने में पीछे न रही। 29 जुलाई बरोज मंगल मरी के इलाके ओसिया में मरी मेरिडियन मैरिज हॉल लोगों से भर चुका था। मरी के बासियों ने तमाम मुनकरीन खत्म नबूवत के प्रोपेगंडों को मुस्तरद करते हुए इस कॉन्फ्रेंस में अपनी शमूलियत से ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के अकीदे पर अपने ईमान की मजबूती का सबूत दिया। हर साल ओसिया में हक बादशाह सरकार ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस की सदारत में खिताब, दम और दुआ से लोगों को फैज़-ए-आब करते हैं। मरी के बाद कश्मीर भी इस सिलसिले में पीछे न रहा। 26 अगस्त बरोज मंगल कसरे रमजान मार्की मीरपुर आजाद कश्मीर में हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के इस कलंदर ने ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के झंडे गाड़े। मीरपुर आजाद कश्मीर में शदीद बारिश के बावजूद भी कश्मीर के लोगों ने अपनी अकीदतों के इजहार में कोई कसर न छोड़ी। हक बादशाह सरकार की आमद पर तमाम लोग इंतहाई खुशी और मुसरत के साथ ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद की सदाएं बुलंद कर रहे थे। इस कॉन्फ्रेंस में भी हक बादशाह सरकार ने खिताब, दम और दुआ से लोगों को फैज़-ए-आब किया। कश्मीर के बाद वापस आस्ताना आलिया कलर सैयदा चलते हैं, जहां 6 सितंबर बरोज हफ्ता 12 रबीउल अव्वल शरीफ के दिन पाकिस्तान की सबसे बड़ी ताजदार खत्म नबूवत रैली की क़यादत करते हुए हक बादशाह सरकार आस्ताना आलिया कलर सैयदा से दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ की जानिब रवाना हुए। रैली में शामिल होने वाली गाड़ियां और मोटरसाइकिल इतने ज्यादा थे कि शुरू में ही इस रैली को ड्रोन कैमरों के जरिए कवर करना मुश्किल हो रहा था। कलर सैयदा से गुजरते हुए मुख्तलिफ मकामात पर लोगों ने हक बादशाह सरकार का इस्तकबाल किया। कलर सैयदा से रवात तक हजारों गाड़ियां और बसें इस रैली में शामिल हुई। रवात के अवाम ने मुनकरीन खत्म नबूवत के प्रोपेगंडे को यकसर मुस्तरद करते हुए इसी जगह पर ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे बुलंद किए हैं, जहां मुनकरीन खत्म नबूवत का एक जाली सहाफी लोगों को वरगला कर आस्ताना आलिया कलर सैयदा पर हमला करने आया था। खन्ना पुल रावलपिंडी में हक बादशाह सरकार का वालेहाना इस्तकबाल लोगों ने किया और ईद मिलादुन नबी की मुबारकबाद दी। तमाम रास्ते हक बादशाह सरकार अपनी गाड़ी की सनरूफ से बाहर रहे और 120 किलोमीटर का सफर इस तरह तय करना किसी इंसान के बस की बात नहीं। ये रैली आगे बढ़ती चली गई, जिसमें हजारों की तादाद में गाड़ियों में मुनज़्ज़म तरीके से लोग दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ पहुंचे, जहां ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हुई और शामिल होने वाले तमाम लोग दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ के साये में ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे बुलंद करते रहे। इतनी बड़ी रैली के बाद भी ये सिलसिला नहीं रुका। 27 सितंबर बरोज हफ्ता इंग्लैंड की सरजमीन पर भी यही नारा बुलंद हुआ, जहां ग्रैंड वेन्यू ब्लैकबर्न में इंग्लैंड और यूरोप के मुख्तलिफ ममालिक से लोग ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए। हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार की इंग्लैंड में आमद पर तो मुनकरीन खत्म नबूवत दर्द और तकलीफ से तड़पते और फड़फड़ाते हैं। ब्लैकबर्न में भी इंग्लैंड के लोगों ने हक बादशाह सरकार की ज़ेर सदारत कॉन्फ्रेंस में ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के नारे बुलंद किए और अकीदा खत्म नबूवत पर अपने कामिल ईमान का इजहार किया। इस कॉन्फ्रेंस में हक बादशाह सरकार ने खिताब और दम फरमाया और दुआ फरमाई। इंग्लैंड के बाद खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंसेस का यह सिलसिला रावलपिंडी पहुंचा, जहां 9 अक्टूबर बरोज जुमेरात शकरयाल में ताजदार खत्म नबूवत कॉन्फ्रेंस की सदारत में लोग शामिल हुए।
اس دن ملکی حالات کے پیش نظر لوگ دور دراز کے علاقوں سے شامل نہ ہو سکے تھے، لیکن راولپنڈی کے علاقے شکریال کے لوگوں نے اس کانفرنس میں حق بادشاہ سرکار کے نعرے پر اپنی یکجہتی کا ثبوت دیتے ہوئے بھرپور شرکت کی۔ اس کانفرنس میں بھی امن و محبت کے پیغام کے ساتھ حق بادشاہ سرکار نے دم اور دعا سے لوگوں کو فیض یاب کیا۔ راولپنڈی سے آگے بڑھتے ہوئے چلتے ہیں منڈی بہاؤالدین، جہاں 18 اکتوبر بروز ہفتہ دارا حاجی احمد کا جھولانہ منڈی بہاؤالدین میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں حق بادشاہ سرکار نے صدارت فرمائی۔ منڈی بہاؤالدین کے لوگوں کے ساتھ ساتھ ارد گرد کے علاقوں سے بھی لوگوں نے اس کانفرنس میں شرکت کر کے ختم نبوت پر اپنے ایمان کا ثبوت دیا اور منکرین ختم نبوت کی سازشوں کو یکسر ٹھوکر مار دی۔ اس کانفرنس میں بھی حق بادشاہ سرکار نے اپنے خطاب، دم اور دعا میں امن و محبت، رواداری، بھائی چارے اور ختم نبوت کا پیغام دیا۔ منڈی بہاؤالدین کے بعد پھر اسلام آباد کے علاقے G13-4 میں 31 اکتوبر بروز جمعہ تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں جڑواں شہروں سے لوگ شامل ہوئے، جہاں اسلام آباد میں ایک بار پھر قلندر کی آمد ہوئی۔ اس کانفرنس میں تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعروں سے لوگ اپنے قلوب کو گرماتے رہے۔ یہاں بھی حق بادشاہ سرکار نے لوگوں کو خطاب، دم اور دعا سے فیض یاب کیا۔ اسلام آباد کے بعد حضرت بابا فرید گنج شکر رحمت اللہ علیہ کا شہر پاک پتن بھی تاجدار ختم نبوت زندہ باد کی صداؤں سے محروم نہ رہا۔ 7 نومبر بروز جمعہ پاک پتن شریف کے باسیوں نے تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف علی سرکار رحمت اللہ علیہ کے صاحبزادے کے ساتھ تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے بلند کیے۔ پاک پتن شریف کی سرزمین پر بھی حق بادشاہ سرکار نے خطاب اور دم فرمایا اور دعا سے لوگوں کو فیض یاب کیا۔ پاک پتن کے بعد ایک مرتبہ پھر 13 نومبر بروز جمعرات CDA اسلام آباد نے اپنی جھولیاں ختم نبوت کی برکات سے بھر لی۔ G7 اسلام آباد کے علاقے میں حق بادشاہ سرکار نے ہر سال کی طرح اس سال بھی تاجدار ختم نبوت کانفرنس کی صدارت فرمائی، جہاں آنے والے لوگوں کا جم غفیر تاجدار ختم نبوت زندہ باد کی صدائیں بلند کرتا رہا۔ حضور غوث اعظم رحمت اللہ علیہ کا یہ قلندر یہاں بھی اپنے خطاب میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کا پیغام دیتا رہا۔ اس کانفرنس میں بھی حق بادشاہ سرکار نے تمام لوگوں کو دم فرمایا۔ اسلام آباد کے بعد 15 نومبر بروز ہفتہ پوٹھوہار قلعہ مارکی گجر خان میں عطائے رسول حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی آمد ہوئی، جہاں تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں گجر خان کے باسیوں نے بھی اپنی محبتوں کے پھول نچھاور کرتے ہوئے بھرپور انداز میں شرکت کی۔ اس کانفرنس میں بھی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے نعرے بلند ہوتے رہے۔ یہاں بھی حق بادشاہ سرکار نے لوگوں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر کامل ایمان کا پیغام دیا۔ اس کانفرنس میں بھی حق بادشاہ سرکار نے لوگوں کو دم فرمایا اور دعا فرمائی۔ گجر خان کے بعد پھر سے 22 نومبر بروز ہفتہ دیوان خاص مارکی مسریال روڈ راولپنڈی میں تاجدار ختم نبوت کانفرنس میں راولپنڈی کے لوگوں نے بھرپور انداز میں شرکت کی۔ اس کانفرنس میں آنے والے تمام لوگ قلندر کو دیکھ کر اپنی خوشیوں کا اظہار کرتے ہوئے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے نعرے بلند کرتے رہے۔ اس کانفرنس میں بھی حق بادشاہ سرکار نے آنے والے تمام لوگوں سے خطاب فرمایا اور اختتام پر دم اور دعا فرمائی۔ مسریال راولپنڈی کے بعد کانفرنسز کی اختتامی کڑیوں میں پھر سے اسلام آباد شامل ہوا، جہاں 13 دسمبر بروز ہفتہ سیکٹر G9 اسلام آباد میں ختم نبوت کانفرنس منعقد ہوئی۔ حق بادشاہ سرکار آستانہ عالیہ کلر سیدہ میں لوگوں کو حسب معمول دم، دعا اور ملاقات فرمانے کے بعد اس کانفرنس کی صدارت میں جلوہ گر ہوئے۔ سیکٹر G9 اسلام آباد کی اس کانفرنس میں بھی تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے بلند ہوتے رہے۔ اس کانفرنس میں بھی حق بادشاہ سرکار نے لوگوں کو دم اور دعا سے فیض یاب کیا۔ G9 اسلام آباد کے بعد آخری 2 کانفرنسز انگلینڈ میں منعقد ہوئی۔ پہلی کانفرنس انگلینڈ کے شہر برمنگم میں بنگلے ہال میں منعقد ہوئی، جہاں 31 دسمبر بروز بدھ سال کی آخری رات حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار ہیپی نیو ایئر کے بجائے اسلامی انداز میں نئے سال کی ابتدا تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے کے ساتھ کرنے کے لیے پہنچ گئے۔ ٹھیک رات 12 بجے حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ بلند کیا اور بنگلے ہال میں انگلینڈ اور یورپ بھر سے مسلمان اور غیر مسلم اس کانفرنس میں جم غفیر کی تعداد میں شریک ہوئے اور تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کے ساتھ بلند کیا۔ اسی کے ساتھ ساتھ اسی رات انہوں نے انگلینڈ سے بذریعہ ویڈیو لنک آستانہ عالیہ کلر سیدہ اور دربار عالیہ بلاوڑہ شریف میں ماہانہ محافل 11ویں شریف میں شرکت کرنے والے جم غفیر کی تعداد میں لوگوں سے خطاب فرمایا اور اختتام پر دم اور دعا فرمائی۔ برمنگم سے اگلے روز 1 جنوری بروز جمعرات حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار
سرکار انگلینڈ کے شہر اولڈھم تشریف لے گئے، جہاں مدینہ ہال میں حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی آمد ہوئی اور شریک ہونے والے تمام خدام، زائرین، مریدین اور عقیدت مندوں نے تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے بلند کیے۔ یہاں بھی انہوں نے لوگوں سے خصوصی خطاب، دم اور دعا فرمائی اور آخر میں ملاقات بھی کی۔ ان کانفرنسز کے علاوہ دربار عالیہ بلاورہ شریف میں حضرت قبلہ عالم پیر مسنجف علی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کے 21ویں سالانہ عرس مبارک اور 21ویں سالانہ ختم پاک پر لوگوں کے جمع غفیر نے نہ صرف مرد درویش کی دہلیز پر اپنی حاضری پیش کی بلکہ ساتھ ساتھ تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا پیغام لے کر گئے۔ برمنگھم میں ہونے والی بنگلے ہال کی کانفرنس سے منکرین ختم نبوت کو بہت تکلیف ہوتی ہے، کیونکہ بنگلے ہال سے صرف 15 منٹ کے فاصلے پر منکرین ختم نبوت کا مسکن اور مرکز بنا ہوا ہے۔ یہ مسکن بالکل مسجد زرار کو فالو کرتے ہوئے بنایا گیا ہے، کیونکہ مسجد زرار اسلام اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے خلاف منافقین کی طرف سے بنائی جانے والی پہلی مسجد تھی، اور قرآن میں بھی اس کا ذکر ہے، اور اس مسجد کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حکم کے مطابق گرا دیا گیا تھا۔ منکرین ختم نبوت کی طرف سے بنائی جانے والی تمام مساجد مسجد زرار کی عکاسی کرتی ہیں۔ سال 2025 کی ان تمام 22 کانفرنسز سے دربار عالیہ بلاورہ شریف کے سجادہ نشین حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار نے ایک ہی پیغام عام طور پر دیا کہ دنیا کی سب سے پہلی جھوٹی نبوت کے دعوے دار مسلمہ کذاب نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر ڈاکہ ڈالا، اور اس لعنتی کے خلاف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سربکف ہوئے اور باقاعدہ طور پر اس کے خلاف جنگ کی۔ اس جنگ کو جنگ یمامہ کے نام سے جانا جاتا ہے، اور حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ ان کے ساتھی تھے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے پہلے سپہ سالار تھے، اور ان کی جنگ سے یہ ثابت ہوتا ہے اور سبق ملتا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر پہرا دینا، اس کی حفاظت کرنا جہاد فی سبیل اللہ ہے، اور وہ پہرے دار دراصل ختم نبوت کا سپاہی اور مجاہد ہے، اور ہر دور میں اللہ تعالیٰ نے ختم نبوت کے لیے مجاہدوں کو چنا ہوتا ہے، اور اس کی منظوری در رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملتی ہے۔ ختم نبوت پر پہرا دینا آسان نہیں ہوتا۔ آج کے دور میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اس مشن کو جاری رکھنے والی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے در سے منظوری لینے والی عطائے رسول اور حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی نہ صرف منظور نظر بلکہ ان کے دربار شریف سے دربار عالیہ بلاورہ شریف میں لوگوں کو دم کرنے والی دنیا میں ایک ہی شخصیت نظر آتی ہے، اور وہ ہے سپہ سالار عالمی تحریک ختم نبوت قلندر دوران صاحب زادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار، جنہوں نے پاکستان سمیت پوری دنیا میں تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ بلند کیا اور یہی پیغام پہنچایا۔ جگہ جگہ جا کر کوئی دنیا داری کی بات نہیں کی، جبکہ کہیں ختم نبوت کے غدار جھوٹے پیروں کو خریدا جاتا ہے تو کہیں جھوٹے مولویوں کو، ایسی مولوی جو چھپ چھپ کر دنیا داروں سے ڈیلیں کرتے ہیں اور پھر حق خطیب حسین علی بادشاہ کی مخالفت میں اشتعال انگیز بیانات سوشل میڈیا پر دیتے ہیں تاکہ مسلمانوں کو غصہ دلایا جائے۔ اگر تمام کڑیوں کو جوڑا جائے تو ثابت ہوتا ہے کہ حق خطیب حسین علی بادشاہ کی مخالفت کے پیچھے منکرین ختم نبوت کا ہاتھ ہے۔ اس شخصیت کے دونوں کام ہی اتنے خطرناک ہیں کہ جھوٹے نبی کے پیروکار ختم نبوت کے منکروں کو تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے سے تکلیف ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جب یہ دم کرتے ہیں تو لوگوں کو قرآن سے شفا ملتی ہے، جبکہ ختم نبوت کے غدار دراصل ایسے جادوگر ہیں جو آپ کے ایمان کا سودا کر دیتے ہیں اور آپ کو پتہ بھی نہیں چلنے دیتے۔ یاد رکھیے، اگر کوئی بھی بندہ آپ کی پریشانی کے حل کے لیے کسی بھی شخص کی ماں کا نام پوچھے، آپ سے صدقے کا گوشت کسی کو دینے کو کہے، کوئی حساب کرے یا اس قسم کی کوئی بھی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہو، تو سمجھ جائیے کہ وہ شیطان کا پیروکار جادوگر ہے۔ آپ سے قرآن کی صورتیں یا آیتیں پڑھنے کو کہتا ہے، لیکن دراصل پیچھے وہ شیطانی تعویذات لکھ کر آپ کے دشمن کو موت کی نیند سلانے کی تیاری کرتا ہے، اور آپ سمجھتے ہیں کہ بابا تو بڑے کام کا ہے، میرا دشمن تباہ ہو گیا، لیکن دراصل وہ آپ کی روح کا سودا شیطان کے ساتھ کر دیتا ہے، اور اس صورت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی شفاعت نہیں کریں گے۔ اللہ ایسے جھوٹے مولویوں، جعلی پیروں اور ختم نبوت کے غداروں سے ہمیں بچائے۔ دربار عالیہ بلاورہ شریف اور آستانہ عالیہ کلر سیدہ آ کر دیکھیے، اللہ تعالیٰ کے سچے ولی عطائے رسول حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے اس پہرے دار کو کسی کی ماں کے نام کی ضرورت نہیں پڑتی۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ آج کون اس کا مہمان بنے گا، اللہ تعالیٰ کس کو بھیجے گا۔ یہاں آنے والے شخص کو اللہ نے شفا دینی ہوتی ہے، اسی لیے یہاں اللہ تعالیٰ اس شخص کو بھیجتا ہے۔ جھوٹے مولویوں اور 2 نمبر جعلی پیروں کے اندر دم کرنے کی یہ طاقت ہی نہیں، کیونکہ ان کو منکرین ختم نبوت کا مال اور دنیا داری ان کے دلوں کے اندر موجود ہے۔ زبان کے اندر یہ 2 چیزیں موجود ہوں اگر، تو کسی صورت بھی شفا کا باعث نہیں بنتی۔ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار ہمیشہ وضو میں رہتے ہیں، جو کہ عام آدمی کے بس کی بات نہیں۔ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کے تاجدار ختم نبوت زندہ باد کے نعرے کی وجہ سے چپ کر کے بیٹھے پیروں کو بھی اب تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ لگانا پڑ رہا ہے، کیونکہ اب لوگ پیروں سے سوال کرتے ہیں کہ اگر تم
पीर हो तो खत्म नबूवत का नारा क्यों नहीं लगाते? क्योंकि लोगों को अब मालूम हो चुका है कि विलायत हो और खत्म नबूवत का नारा ना हो तो फिर विलायत झूठी है, और अगर कोई खत्म नबूवत का नारा लगा रहा है तो वह हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मंजूर नजर है, तो फिर उसकी नजर और जबान में अल्लाह ताला ने शिफा भी रखी होगी। इसके साथ साथ दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ में आने वाले तमाम लोगों के लिए लंगर फी सबीलिल्लाह दिया जाता है, और लंगर भी लजीज। कभी लंगर में गोश्त होता है, कभी मछली, कभी बिरयानी, कभी हलवा, कभी चाय, कभी कॉफी, कभी कहवा। दुनिया भर से आने वाले लोगों को कभी लंगर के बगैर यहाँ से जाने नहीं दिया जाता। जाली पीरों के आसाने पर तो लंगर पहले मखसूस टाइम पर दिया जाता था, मगर अब तो वो भी नहीं दिया जाता। यहाँ आने वाले लोगों को सिर्फ फूंक लगती है, व्हील चेयर से लोग उठ खड़े होते हैं। बीमार लोगों को अल्लाह ताला शिफा अता फरमा देता है, लोगों के बिगड़े काम संवर जाते हैं, अंधों को आंखें मिल जाती हैं, परेशान हाल लोगों की मुसीबतें दूर हो जाती हैं, और खास तौर पर नौजवान नस्ल बेरवैया से बच जाती है। इसी तकलीफ की वजह से 2024 में एक झूठे कज़ाब के बेटे एक सहाफी को किराए पर लिया गया, जिसने आस्थाना आलिया कलर सैयदा को ताले लगवाने के दावे तक किए और इंतहाई इश्तियाल अंगेज अंदाज में लोगों को भड़काने की और गुस्सा और तैश दिलाने की कोशिश की। लेकिन अब जगह जगह जलील हो रहा है। समझ जाइए, समझ जाइए। इसीलिए तकलीफ होती है इब्लीस और उसके चेलों को इस फूंक से, और तकलीफ होती है खत्म नबूवत के गद्दारों, उनके सहूलतकारों और मुनकरीन खत्म नबूवत को। दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ में आकर देखिए कि कैसे जादू को तोड़ा जाता है, तावीज़ात को कैसे खत्म किया जाता है। साइंस, डॉक्टर्स, हकीम, तबीब, मौलवी ये काम नहीं कर सकते। जादूगरों के पास जब कोई जाता है तो वो कहते हैं कि तुम्हारे फलां रिश्तेदार ने तुम पर तावीज करवा दिया है, तुम भी उस पर तावीज करवा दो। इन जादूगरों को मालूम है कि पूरी दुनिया में इस वक्त जादू का तोड़ करने वाली एक ही शख्सियत और एक ही जगह है, दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ और आस्थाना आलिया कलर सैयदा में हक खतीब हुसैन अली बादशाह। जाहिर है जब इंसान बीमार हो जाए, कैंसर जैसी मूजी मर्ज इंसान को मौत के मुंह तक ले जा रही हो, तो कौन अपने प्यारों को तड़प तड़प कर मरता हुआ देख सकता है। पानी की तरह पैसा बहाने के बाद डॉक्टर्स जब मरीजों की जेबें खाली करवा लेते हैं तो फिर मरीज को लाइलाज करके भेज देते हैं। हालांकि इंसान को नहीं मालूम होता कि वो बीमारी जिस्मानी है या रूहानी तकलीफ। रूहानी मर्ज जब भी हो तो कोई भी दवा असर नहीं करती। ऐसा शख्स फिर अल्लाह ताला से उम्मीद लगाकर पीरों, दरबारों और आस्थानों पर जाता है। झूठे पीर और खत्म नबूवत के गद्दार वहाँ भी इन्हें नहीं बख्शते। लेकिन ऐसा मरीज जब दरबार आलिया बलावड़ा शरीफ में आता है तो हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार की फूंक लगती है तो शयातीन, जिन्नात और जादू इंसान को छोड़ देते हैं और मरीज शिफायाब हो जाते हैं। हजारों से लाखों ऐसे मरीज हैं जो हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के हाथों शिफायाब हुए और अल्लाह ने अपना फजल किया। हक खतीब हुसैन अली बादशाह से जादूगरों के अलावा शैतान को इससे भी ज्यादा बड़ी तकलीफ है कि इन्होंने सिर्फ इंसानों के किए हुए जादू को लोगों के सामने न सिर्फ खोल कर रख दिया बल्कि इसका तोड़ करके इंसानों को बचाया। लेकिन साथ साथ इन्होंने जिन्नात के किए जाने वाले जादू को भी लोगों के सामने खोल कर रख दिया। ये जंग ऐसी जंग है जो जमीन से ज्यादा आसमानों पर लड़ी जाती है, और इस जंग को लड़ने वाला औलिया कराम में दरअसल वक्त का कलंदर होता है, और इस वक्त के कलंदर हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार हैं। इसीलिए इन्होंने शयातीन जिन्नात, शयातीन जादूगरों, मुनकरीन खत्म नबूवत, मुनाफिकीन और इनके सहूलतकारों की नाक में दम करके रखा हुआ है। 10 साल कबल सोशल मीडिया से पहले ऐसा कुछ भी नहीं था, क्योंकि जादूगर, जिन्नात, शयातीन, इब्लीस, मुनाफिकीन और मुनकरीन खत्म नबूवत के बारे में लोगों को पता ही नहीं था। झूठे मौलवी ये भी कहते हैं कि दरबारों में लोगों को खाना खिलाया जाए तो वो आएंगे ही। अकल की बात करें कि क्या कोई इंसान सिर्फ रोटी खाने के लिए हजारों रुपए खर्च करके सफर करके दरबार पर आएगा? वो शिफा की तलाश में आता है, और इस्लाम ने भूखे को खाना खिलाने की तरगीब दी है। जब मुसलमान का पेट भरा होगा, उसे मर्ज नहीं होगा, परेशान नहीं होगा, तो तब ही अल्लाह के सामने शुक्र का सजदा करेगा। बीमार बिस्तर पर पड़ा मरीज कौन सी नमाज पढ़ सकेगा? उसकी नमाजें, रोजे सब कज़ा ही होंगे। झूठे मौलवियों को यही तकलीफ है। मौलवी तो लोगों की मुश्किलात का हल नहीं बताते, वो तो शुक्र करते हैं कि लोग लड़ें, झगड़ें, मुसीबत में मुब्तला हो ताकि उनको हलवे और चंदे मिलते रहें। इसीलिए ऐसे जादूगरों ने मुनाफिकीन और मुनकरीन खत्म नबूवत का फितना बनाया और झूठे मौलवियों को पैदा किया। ऐसे झूठे मौलवी जो हक खतीब हुसैन अली बादशाह के खिलाफ लोगों को भड़काते हैं, और ऐसे किताबी मौलवियों को तो खुद रूहानियत का पता भी नहीं होता। ना तो वो किसी वली की सोहबत में बैठे होते हैं और ना ही इन्हें आदाब का पता होता है। और ऐसे झूठे मौलवी जब औलिया कराम का तो क्या, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल का भी एहतराम ना करें तो समझ जाइए कि वो किसी वली के बददुआएं हैं। और अब ये शयातीन के चेले हैं जो रूहानियत के नाम पर लोगों के बाजू और टांगे मरोड़ते हैं। रिहाइश,
کھانے پینے کے کاروبار اور بزنسز کھولے ہوئے ہیں۔ ایسے جھوٹے مولویوں اور پیروں سے بچیں، کیونکہ روحانیت کے معاملے میں اگر ولی کچھ بھی اپنے لیے لوگوں سے لے تو پھر اس سے روحانیت لے لی جاتی ہے۔ کاروبار کرنے والا کبھی بھی روحانیت کو نہیں سنبھال سکتا۔ جب کچھ بھی نہ بنا تو اسلام دشمن عناصر نے پہلے تو جھوٹے بلیک میلر صحافیوں کو کرائے پر لیا اور ناکامی کے بعد اب اسلام کے فرقوں میں سے ایسے مولویوں کو ڈھونڈا جن کے باپ دادا خود اسلام کے چھپے ہوئے منافقین تھے اور اس پر انہیں عہدوں اور تمغوں سے نوازا گیا۔ اللہ تعالیٰ کا فضل دیکھیے کہ غوث پاک سرکار رحمت اللہ علیہ کے لاڈلے قلندر کے خلاف جب بھی کسی نے پروپیگنڈا کیا تو خود اس کی اصلیت اور اس کی نسل لوگوں کے سامنے آنے لگی اور لوگوں کو اس کی اصلیت کے بارے میں پتہ چلنا شروع ہوا۔ اللہ تعالیٰ کے فضل کی یہ بہت بڑی نشانی ہے۔ کتابی مولویوں کو اولیاء کرام کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں ہوتا اور وہ اسلام کے ٹھیکیدار بن کے بیٹھ جاتے ہیں اور انہیں آج حق خطیب ہی نظر آتا ہے جس نے بنگلے ہال میں 2025 کی آخری رات تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ لگایا۔ حالانکہ اس ہال میں اور بھی پیر آئے، وہ پیر ایسے ٹھیکیدار مولویوں کو نظر نہیں آتے کیونکہ اس وقت ان جعلی مولویوں کو فنڈنگ نہیں کی جاتی تھی۔ حق خطیب حسین کے خلاف ہی فنڈنگ کی گئی کیونکہ یہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ پوری دنیا میں لگاتے ہیں۔ حالانکہ انگلینڈ میں مختلف جگہوں پر ختم نبوت کے منکرین کے مسکن بنے ہوئے ہیں، منافقین کی مسجدیں بھی موجود ہیں۔ ایسے جعلی مولوی ان کے خلاف کام کیوں نہیں کرتے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کے منکر ہیں؟ دراصل انہی کی طرف سے ایسے مولویوں کو فنڈنگ کی جاتی ہے اور یہ کڑی بھی ملتی ہے کہ پاکستان سے جھوٹا صحافی کچھ دن پہلے انگلینڈ گیا تھا، اس کے سہولت کاروں نے ہی ایسے جھوٹے مولویوں کو پیسہ دیا تبھی یہ بولنا شروع ہوئے اور دوسری طرف ان کے چندے بند ہو گئے، تب ہی ایسے مولویوں کو تکلیف ہوئی۔ روحانیت ہر قسم کی منطق، سائنس اور مشینوں کی سمجھ سے باہر ہے۔ جھوٹے مولوی کہتے ہیں کہ پیر وہ ہوتا ہے جو قرآن، حدیث اور دین کی تعلیم دے، ممبروں پر بیٹھ کر واعظ، تلاوت اور خطاب کرے۔ تو بتائیے اللہ تعالیٰ کا فضل، قرآن سے شفا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت پر پہرا، انسانیت کی بھلائی، شیاطین سے چھٹکارا، باطل کو چھوڑ کر حق کی راہ پر لانا، بیماریوں اور جادو جنات سے لوگوں کو بچانا، یہ کون کرے گا؟ جھوٹے مولوی کریں گے جو خود شیاطین کی گرفت میں ہوتے ہیں، مناظرے، فتوے اور مذہب کے نام پر لوگوں کو لوٹتے ہیں، اور جب حق خطیب حسین علی بادشاہ جیسی روحانی شخصیت نظر آئے تو ان کے اندر کا شیطان جاگ جاتا ہے۔ جھوٹے مولوی اگر عالم ہے، قرآن و سنت کا علم رکھتا ہے تو پھر اس کی پھونک میں اثر کیوں نہیں؟ یہ مولوی جگہ جگہ بیٹھے جادوگروں کو کیوں نہیں پکڑتے؟ ان کے خلاف بات کیوں نہیں کرتے جو شیطانی تعویذات لکھ لکھ کر لوگوں کی زندگیاں برباد کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ مولوی ایسے جادوگروں سے ڈرتے ہیں کہ کہیں وہ جادوگر ان پر تعویذ کر کے ان کو مار نہ ڈالے، اور اس کا تو کوئی ثبوت یا گواہ بھی نہیں ہوتا۔ لیکن جادوگر جنات قلندر کے جوتے کی ٹھوکر پر بھی نہیں ہوتے۔ لیکن جھوٹے مولوی دراصل ایسے لوگ ہوتے ہیں کہ قرآن، سنت یا حدیث ان کے حلق سے نیچے ہی نہیں اترا ہوتا، اسی لیے ان کے اندر عاجزی اور ادب نہیں ہوتا۔ دنیا دار صرف کتابی باتیں ہی کر سکتا ہے، صورتیں سنا دو، ختم نبوت پر ایک آیت ہی سنا دو، یہ باتیں تو 14 فروری 2024 کو قذاب کے بیٹے نے آستانہ عالیہ کلر سیدہ میں بھی کہی تھی۔ بالکل وہی باتیں اب انگلینڈ کے جھوٹے مولوی کرتے ہیں اور انگلینڈ میں بیٹھ کر درباروں اور آستانوں کے خلاف بیان دے کر دراصل قذاب کے بیٹے کے طریقے پر پاکستان میں مسلمانوں کے درمیان انتشار، بدامنی، لڑائی جھگڑا پیدا کرنا چاہتے ہیں۔ اس قذاب کے بیٹے نے بھی رمضان کے قریب اپنی سازش اور پروپیگنڈا کیا اور پھر رمضان میں لوگوں کو سحریوں اور افطاریوں کا جھانسا دے کر بھاگ گیا، اور انگلینڈ کے جھوٹے مولویوں کی جھوٹی جماعت پھر سے اسی طریقے پر کام کر رہی ہے۔ مسلمانوں سمجھو اس سازش کو، دربار عالیہ بلاوڑہ شریف، آستانہ عالیہ کلر سیدہ یا دنیا میں کوئی بھی جگہ ہو، حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی زیر صدارت کہیں بھی محفل ہو، کہیں ٹکٹ، کھانے کا بل، پارکنگ فیس، کسی سے کسی بھی قسم کا کچھ بھی نہیں لیا جاتا۔ اسی لیے حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کی پھونک سے اللہ تعالیٰ شفا عطا فرماتا ہے، جبکہ جھوٹے پیر، جھوٹے مولوی لوگوں سے پارکنگ کی بھی فیس لیتے ہیں، ٹکٹ کی بھی فیس لیتے ہیں، پرچی کی بھی فیس لیتے ہیں، اور کھانے کے بہانے ان کے ہوٹل اور رہائش گاہیں ہوتی ہیں، اور کئی جگہوں پر تو ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ کئی دن تک لوگوں کو رکنے کا کہا جاتا ہے کہ آپ کی باری فلاں دن آئے گی۔ بیمار پریشان حال شخص بیچارہ اپنی فیملی کو لے کر انہی کے بنائے ہوئے کمروں میں رکتا ہے اور پیسے خرچ کرتا ہے، اور اتنے پیسے خرچ کرنے کے بعد جب پیسے ختم ہونے لگتے ہیں تو بندہ کہتا ہے بھائی میں ٹھیک ہو گیا، میری جان چھوڑو، اور جب پریشان حال آدمی یا شخص کی باری آتی ہے تو اس کے ہاتھ پاؤں بازو مروڑنا شروع کر دیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ جن نکل رہا ہے۔ دربار عالیہ بلاوڑہ شریف میں آ کر دیکھیے، کسی کے بازو نہیں مروڑے جاتے، صرف سر پہ ہاتھ رکھ کر دم کیا جاتا ہے، اور جادو اور جنات اور شیاطین انسان کو چھوڑ دیتے ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شفایاب ہو جاتا ہے۔
ختم नबूवत के वफादार उलमा और मुफ्ती हजरात जो कुरान और सुन्नत की तालीम देते हैं वो सर आंखों पर। हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार नौजवानों को अपनी नजरों में हया और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे इश्क की तालीम भी देते हैं। माँ बाप की फरमाबरदारी सिखाते हैं और सबसे बड़ी बात अकीदा खत्म नबूवत और नामूस रिसालत पर पहरे के नाम पर रास्ते बंद नहीं करते, इंतशार नहीं फैलाते, लड़ाई झगड़े नहीं करते, बल्कि ऐवानों में करारदादे पेश करते हैं और पुरअमन और सही रास्ता अपनाते हैं। हॉलैंड के गीट विल्डर्स ने जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्साखाना खाकों के मुकाबले का ऐलान किया तब उस वक्त की पाकिस्तान की पार्लियामेंट में डॉक्टर आमिर लियाकत के जरिए हुकूमत के सामने अपना मौक़िफ़ पेश किया, जिस पर आलमी सतह पर मुल्क पाकिस्तान से आवाज बुलंद की गई और यूरोपियन पार्लियामेंट में भी गेट विल्डर्स के नापाक खेल को आलमी दहशतगर्दी करार दिया गया, जिसके नतीजे में गेट विल्डर्स को अपना नापाक खेल रोकना पड़ा। उस वक्त उन्होंने कोई तोड़ फोड़, कोई रास्ते बंद नहीं किए और न ही हड़तालें की, बल्कि अमली तौर पर पुरअमन रास्ता अपनाया और नतीजा सारी दुनिया ने देखा। गेट विल्डर्स के इस घिनौने खेल के पीछे इस्लाम दुश्मन अनासिर और मुनकरीन खत्म नबूवत का हाथ था। उस वक्त इंग्लैंड के झूठे मौलवी कहाँ थे, झूठे पीर कहाँ थे। 21 अगस्त 2020 को हक खतीब हुसैन अली बादशाह के कहने पर पाकिस्तान के वजारती मजहबी उमूर के डिप्टी डायरेक्टर की जानिब से सरकारी नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें तमाम सरकारी, नीम सरकारी और निजी दस्तावेजात में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस मुबारक के साथ खातिमुन नबीयीन लिखा और पढ़ा जाएगा। उस वक्त इंग्लैंड के झूठे मौलवी कहाँ थे और खत्म नबूवत के गद्दार झूठे पीर कहाँ थे। झूठे पीरों को ये भी मालूम नहीं कि जब खाके बनाने वाले शख्स ने खाके बनाए तो हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार ने स्टेज से कहा था कि खाके बनाने वाले खाक में मिल जाएंगे, और फिर दुनिया ने देखा कि उस शख्स की गाड़ी में अल्लाह ताला ने आग लगा दी और जब तक वो झुलस कर खाक न हुआ आग नहीं बुझी। झूठे मौलवियों को ये नजर नहीं आता कि अल्लाह ताला अपने सच्चे वली की लाज रखता है। इसके साथ साथ हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार ने जगह जगह खत्म नबूवत सेंटर्स कायम किए, जहाँ नौजवान नस्ल को कुरान पाक, दुरूद व सलाम और नामूस रिसालत और खत्म नबूवत पर पहरा देने की तालीम दी जाए। इंग्लैंड में मौजूद मुनकरीन खत्म नबूवत के सेंटर्स इंग्लैंड के जाली मौलवियों को नजर नहीं आते। ये तमाम काम अमली और हकीकी तौर पर सिर्फ वो शख्स कर सकता है जिसके दिल और दिमाग में दुनियादारी न हो। लोगों के चंदे खाने वाले झूठे मौलवियों और खत्म नबूवत के गद्दार जाली पीरों से ये काम नहीं होते, और अब जिसको कुछ नहीं मिलता तो वो सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए हक खतीब हुसैन अली बादशाह के खिलाफ प्रोपेगेंडा शुरू कर देते हैं। इसीलिए हमारी उम्मत में छुपी हुई तमाम काली भेड़ें आहिस्ता आहिस्ता सामने आएंगी। ये वली कामिल की बहुत बड़ी करामत है। झूठे पीर एक अरसे से सर्दियों में गर्म बिस्तरों में और गर्मियों में एसी लगाकर अपने ठंडे कमरों में बैठा करते थे, लेकिन हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार ने अमली तौर पर बताया कि पीर होता क्या है। लोगों के दुख दर्द सुनने वाला होता है, लोगों की दाद रसी करने वाला होता है, जादू और जिन्नात से रिहाई का सबब बनता है। अल्लाह ताला की दी हुई रूहानियत के जरिए वो अल्लाह ताला की मखलूक की खिदमत करता है और शयातीन से लोगों को बचाता है। जाली पीरों ने लोगों की खिदमत के बजाय अपनी दुकानें बनाई, पार्किंग्स बनाई, परेशान हाल लोगों को लूटने के लिए किराए पर कमरे बनाए और कारोबार चमकाया। इन्हें यही तकलीफ हुई कि लंबे अरसे से पीरी मुरीदी में झूठे पीर लोगों को बेवकूफ बनाते रहे। जादू, जिन्नात और आसेब जैसी चीजों के नाम पर लोगों को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाए रखा। हक खतीब हुसैन अली बादशाह ने आकर सारे पोल खोल दिए और जब लोगों को बलावड़ा शरीफ और कलर सैयदा में शिफा मिलना शुरू हुई, जादू जिन्नात टूट कर नजर आने लगा और लोगों को सच्चे और झूठे पीर की पहचान हुई। और फिर नारे लगा लगा कर कहीं खत्म नबूवत, कहीं नामूस रिसालत, कहीं तहफ़्फ़ुज़ कुरान और मजहब कार्ड इस्तेमाल करने वाले जाली मौलवियों और जाली पीरों को छोड़कर हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के बुलंद किए जाने वाले नारे ताजदार खत्म नबूवत जिंदाबाद के झंडे तले तमाम मुसलमानों ने सच्चाई के साथ खत्म नबूवत का सिपाही बनना पसंद किया, क्योंकि उन्हें मालूम हो गया जिसकी जबान में अल्लाह ने शिफा रखी है तो उसके बुलंद किए जाने वाले नारे में भी मुकम्मल सदाकत होगी, जिसकी वजह से झूठे पीरों की दुकानें और आस्थाने वीरान होना शुरू हो गए। हत्ता कि इंग्लैंड के लोगों ने भी सवाल खड़े करने शुरू कर दिए कि हक खतीब आता है, फूंक मारता है और हम ठीक हो जाते हैं, तुम्हारे पास क्या है। तब ऐसे झूठे पीर चाहे बिंगले हॉल में महफिलें करें या किसी पर कीचड़ उछालें, लोगों को इनकी असलियत भी मालूम हो गई और इनके फंडेड जाली मौलवियों की भी। हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार से लोग इसीलिए प्यार करते हैं। हम सब मिलकर दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला अताए रसूल हुजूर गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह के इस लाडले कलंदर को जिंदगी, सलामती, कामयाबी और हिफाजत फरमाए, जो हमारी शिफायाबी और अकीदे खत्म नबूवत पर किसी भी किस्म की सौदेबाजी ना ही शयातीन से करता है और ना ही शैतान के चेलों और पैरोकार खत्म
نبوت کے منکروں سے کرتا ہے، جسے ہماری نسلوں کی فکر ہے، جسے فکر ہے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دکھی امت کی جو اس وقت انتہائی مشکلات سے دوچار ہے، جسے اپنے آرام کی پرواہ نہیں، دکھی، غریب، بیمار اور پریشان حال لوگوں کی پرواہ ہے، جو ہماری نسلوں کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق کی طرف بلاتا ہے، اور انشاءاللہ پوری دنیا میں منکرین ختم نبوت کا خاتمہ ہوگا اور بلند ہوگی ایک ہی صدا۔ اس لیے کہتا ہوں کہ میں ان کے لیے لڑنے کے لیے نہیں بلکہ ان سے بھی محبت کرنے کے لیے ہوں، لیکن جو تاجدار ختم نبوت کی جہاں بات آتی ہے وہاں کوئی کمپرومائز نہیں، بس ایک گانا ضرور بنائیں گے، تاجدار ختم نبوت زندہ باد۔ اللہ حافظ۔ دربار عالیہ بلاوڑہ شریف۔ حق خطیب